माय डियर क्यूरियस फेलोज, मैं आपका होस्ट करम अली आज आपके लिए एक नई वीडियो लाया हूँ जिसका मेन टाइटल है शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया क्यों अलग हुए और उनकी मौजूदा सूरत हाल क्या है। तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और आखिर में ज़रूर बताइएगा आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। कोरिया की तकसीम मतलब शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया की तकसीम को 70 साल से भी ज़्यादा का अरसा बीत चुका है। यहाँ पर किसी वक्त में एक ही तहज़ीब, एक जैसे लोग और एक ही हुक्मरान मतलब एक ही ख़ानदान की हुक्मरानी थी। मगर कोरिया की आज़ादी हमेशा से एक सवाल या निशान बनता रहा है। चीन इसे अपनी मिल्कियत समझता था और कभी जापान इस पर अपनी मिल्कियत का जोर जताता था और ये इलाका प्रॉक्सी वार्स का गढ़ भी रह चुका है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कोरिया क्यों तकसीम हुआ और शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया इतने एक दूसरे से मौजूदा हालत में मुख्तलिफ क्यों हैं और वहाँ के मौजूदा हालात कैसे हैं कि वहाँ की आवाम किस हालत में है और इतनी एक दूसरे से मुख्तलिफ क्यों है। कोरिया दरअसल बहरुल अलकाहल के मध्य जज़ीरा नुमा शक्ल में इसके तीनों तरफ समंदर पाया जाता है जबकि इसकी एक तरफ ज़मीनी हिस्सा है। इसे कोरियन पेनिनसुला भी कहा जाता है। ये एक दूसरी तरफ से चीन और दूसरी तरफ से जापान से जा मिलती है। 1905 में जापान और रूस की जंग के बाद कोरिया जापान के कब्ज़े में चला गया। 30 साल तक जापान के कंट्रोल में रहा, लेकिन फिर दूसरी जंग अज़ीम के इख्तिताम पर दोनों हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। असल में ये अमेरिका और रूस की जंग का नतीजा थी। जैसा कि आपको मालूम है कि कोरिया जंग से पहले जापान के कंट्रोल में था। अब चूंकि जापान को शिकस्त हो चुकी थी इसलिए ये हिस्सा अमेरिका के हवाले हो चुका था और अमेरिका इस पर अपना हक जता सकता था क्योंकि वो जंग जीत चुका था। सो माय डियर क्यूरियस फेलोज, लेकिन ये वाक़या ऐसा था नहीं जैसा कि दिखता है। जापान ने सोवियत रूस से ये जंग में जीता हुआ ये हिस्सा, सोवियत ने इसे अपनी टेरिटरी डिक्लेयर करना चाहता था, मगर इस ठग ऑफ वार में इसका तकसीम की सूरत में नतीजा निकला। प्रोफेसर डॉक्टर माइकल रॉबिन्सन जो कि एक हिस्टोरियन है इंडियन यूनिवर्सिटी में, उनके कहना है कि इस टुकड़े को उनकी आवाम की राय के बग़ैर तकसीम कर दिया गया दो सुपर पावर्स के दरमियान, एक सोवियत रूस और दूसरा अमेरिका। ये कोरिया की तकसीम थी मगर इसमें कोरिया की तरफ से कोई भी नुमाइंदा शामिल नहीं था। यानी सुपर पावर इन दो ताकतों ने आपस में बैठ के इस मसले को हल किया, जिसका नतीजा ये निकला कि कोरिया दो हिस्सों में तकसीम हो गया, एक शुमाली कोरिया और एक जनूबी कोरिया। बहरहाल कुछ यूँ हुआ कि इस मुआहदे के तहत अगस्त 1945 में कोरिया की डिवीज़न्स कर दी गईं और एक हिस्सा अमेरिका के कंट्रोल में और दूसरा हिस्सा सोवियत रूस के कंट्रोल में चला गया। अब इस तकसीम के बाद हुकूमत बनाने का वक्त आ गया। अगर आप नक्शा देखें चीन से लगता है और इसी वजह से यहाँ पर कम्युनिज़म के मानने वालों की तादाद कसीरुल तादाद में पाई जाती है। तो हुआ कुछ यूँ कि वहाँ पर रूस ने डिक्टेटर हुकूमत कायम कर दी और वहाँ के लोग कम्युनिज़म को बहरहाल मानते। कोरिया में मिलिट्री हुकूमत तश्कील दे दी गई। फिर तो शुमाली कोरिया में सोवियत रूस के हामियों की बड़ी तादाद थी
اور ان کے حامیوں کی بڑی تعداد اور یہاں بھی موجود تھی، مگر پھر بھی بڑی تعداد میں مزدوروں، کسانوں، غریب عوام نے جنوبی کوریا کی طرف روانہ ہو گئے۔ اسی وجہ سے آج کی آبادی کے مطابق 2019 کے ایک رپورٹ کے مطابق شمالی کوریا کی ٹوٹل آبادی 25 ملین اور جنوبی کوریا کی ٹوٹل آبادی 52 ملین ہے، یعنی یہ ایک دگنی آبادی کا رکھنے والا ملک ہے۔ 50 کی دہائی میں کوریا میں خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ دونوں ملکوں کی عوام ایک دوسروں کے بھائیوں کے اوپر بندوقیں 3 سال تک جاری رہی، مگر ٹیریٹریل باؤنڈریز میں کوئی بھی اضافہ نہ ہو سکا۔ مگر یہ جنگ یہ کام کر گئی کہ اس نے دونوں ملکوں کے درمیان ڈی ملٹرائز زون بنا دیا۔ کوریا چونکہ امریکہ کے زیر اثر تھا اور امریکی فوج بھی یہاں موجود تھی، اس لیے یہاں اس کے مغربی ممالک سے بہترین تعلقات رہے اور اس نے اب خود کو معاشی طور پر مستحکم کر دیا اور آج کل یہ مکمل جمہوریت کی طرف رواں دواں ہے، جبکہ دوسری طرف شمالی کوریا اس سے بالکل مخالف ہے۔ شمالی کوریا ایک الگ تھلگ سا ملک ہے، یہاں پر آج تک ایک ہی خاندان حکومت کر رہا ہے۔ شمالی کوریا کا ایک سپریم لیڈر کم ایل سن تھے جو کہ وفات تک وہاں پر ان کی حکمرانی رہی۔ اس کے بعد اسی کے فرزند آئے جسے کم یو ایم کہا جاتا ہے۔ آئیکیوریس فیلوز، شمالی کوریا دنیا سے ایک الگ تھلگ سا ملک ہے، وہاں پر بہت سارے سخت قوانین لاگو ہیں، وہاں پر آپ اپنی مرضی کا سیلفی تک بھی نہیں لے سکتے، آپ کو سیلفی لینے کے لیے وہاں کے متعلقہ گارڈ سے اجازت لینی پڑے گی۔ شمالی کوریا میں انٹرنیشنل کالز کی ممنوع ہیں اور وہاں پر انٹرنیٹ کی سہولت بھی موجود نہیں، باہر سے کوئی بکس شمالی کوریا کے اندر نہیں آتے، شمالی کوریا کا کوئی بھی بندہ اپنے سپریم لیڈر کی اجازت کے بغیر باہر ملک نہیں جاتا اور نہ ہی باہر ملک کا کوئی بندہ اندر آ سکتا ہے۔ شمالی کوریا میں بہت سارے سخت قوانین لاگو ہیں، یہاں تک کہ آپ اپنی مرضی کا ہیئر کٹ بھی نہیں کروا سکتے، وہاں پہ ایک ہی ہیئر کٹ رائج ہے جو کہ ہر بندہ کرواتا ہے۔ شمالی کوریا دنیا سے بالکل الگ تھلگ سا ملک ہے، وہاں پہ نہ انٹرنیشنل میڈیا کو اجازت ہے کہ وہاں پہ کوریج کرے اور نہ ہی وہاں کے لوگوں کو باہر کے حالات کا کچھ پتہ ہے۔ وہاں کے لوگ بچے باہر پڑھنے تک نہیں جاتے، وہ صرف انہی کو بھیجتے ہیں جو سپریم لیڈر چوز کرے۔ تو آج اور اب میں آپ کو بتاؤں گا جنوبی کوریا کے بارے میں۔ جنوبی کوریا چونکہ شمالی کوریا کو صرف ایک ہی تقویت حاصل ہے کہ اس کے پاس 10 نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں، جو کہ جنوبی کوریا کے پاس ایک رپورٹ کے مطابق جنوبی کوریا کے پاس اس کی ٹیکنالوجی موجود ہے، مگر اس نے ابھی تک آپٹ نہیں کیا کہ وہ نیوکلیئر وار ہیڈز کی طرف جائے۔ صرف ایک ہی چیز میں اسے جنوبی کوریا سے تقویت حاصل ہے۔ جنوبی کوریا کے حالات کچھ اس طرح ہیں کہ وہاں پہ ایکسپورٹ ہوتی ہے، وہاں پہ کوئی سخت قوانین لاگو نہیں، وہاں پہ اور آپ کو بتائیں ایل جی کمپنی جو کہ ساؤتھ کوریا کی کمپنی ہے اور سیمسنگ کمپنی جو کہ ویل نون کمپنی ہے وہ بھی ساؤتھ کوریا کی ہے۔ تو خدا حافظ، ہمارے ویڈیو کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو۔